अब आपको बताएंगे सोने की कीमत में इजाफे का रुझान जारी है। 24 घंटे में सोने की फी तोला कीमत में 2000 रुपए का इजाफा। मुल्तान में 24 कैरात सोने की फी तोला कीमत 3,57,000 रुपए हो गई है। सोने की कीमत में इजाफे का रुझान जारी। 24 घंटे में सोने की फी तोला कीमत में 2000 का इजाफा। 24 कैरात सोने की फी तोला कीमत 3,57,000 हो गई है। इस हवाले से हमें मजीद तफसीलात बताने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं फराज रमजान, उनसे जानते हैं। जी फराज, बताइएगा। बिल्कुल, सोने की कीमतों के हवाले से अगर आपको आगाह करते चले तो सोने की कीमत में इजाफे का रुझान जारी है। 24 घंटों में सोने की फी तोला कीमत में 2000 रुपए का इजाफा देखने में आया है। इस वक्त मुल्तान सराफा बाजार में 24 कैरात सोने की फी तोला कीमत 2000 रुपए इजाफे के साथ 3,57,000 रुपए हो चुकी है, जबकि 22 कैरात सोना 3,27,000 रुपए फी तोला फरोख्त होने लगा है। अगर ग्राम की कीमतों के हवाले से अगर आपको आगाह करते चले तो इस वक्त मुल्तान की सराफा मार्केट में 24 कैरात सोना 30,600 रुपए फी ग्राम हो चुका है, जबकि 22 कैरात सोना 28,000 रुपए फी ग्राम फरोख्त किया जाने लगा है। सोने की कीमतें कम होना शुरू हो चुकी थी, जबकि 2-4 रोज कबल सोना 3,50,000 रुपए तक जो है वो फी तोला कीमत पहुंच चुकी थी, लेकिन अब फिर सोने की कीमतें फिर से सर उठाने लगी हैं और इस वक्त सोने की फी तोला कीमत 3,57,000 रुपए हो चुकी है। ताहम कहा यह जा रहा है कि आने वाले दिनों में सोने की कीमत 3,60,000 रुपए को भी जो है वो तजाविज कर जाएगी, लेकिन इसके साथ साथ जो सोने के कारोबार से मुस्लिक कारीगर तबका है उनको काफी मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है, क्योंकि जो सोना दिन ब दिन महंगा होता जा रहा है, इससे कारोबार ना होने के बराबर है। और दूसरी बात ये भी है कि जो खरीदार है उनका रुझान आर्टिफिशियल ज्वेलरी की तरफ जा रहा है, इसलिए सराफा बाजार के जो कारीगर तबका है वो परेशान है। इनका यही कहना है कि सोने को सस्ता किया जाए ताकि उनका कारोबार एक दफा फिर से बहाल हो सके। जी बहुत शुक्रिया फराज रमजान, आप हमें अपडेट कर रहे थे। हुकूमत का मुल्क भर के यूटिलिटी स्टोर्स बंद करने का फैसला। मुल्तान में 50 यूटिलिटी स्टोर्स पर मुलाजमीन की तादाद 2,500 है। वजीर आजम का मुलाजमीन को रजाकाराना अलहदा होने पर पैकेज देने की हिदायत। हुकूमत का मुल्क भर के यूटिलिटी स्टोर्स बंद करने का फैसला। 50 यूटिलिटी स्टोर्स पर मुलाजमीन की तादाद 2,500 है। वजीर आजम का मुलाजमीन को रजाकाराना अलहदा होने पर पैकेज देने की हिदायत। मुलाजमीन को रजाकाराना अलहदगी पैकेज देने की मंजूरी भी दे दी गई। पैकेज लेने वाले मुलाजमीन की फहरिस्तें तैयार की जा रही हैं। जोनल मैनेजर शहजाद खान का ये कहना है। उन्होंने मजीद कहा कि यूटिलिटी स्टोर्स बंद करने के हवाले से हतमी तारीख से आगाह नहीं किया गया है। हुकूमत ने मुल्क भर के यूटिलिटी स्टोर्स बंद करने का फैसला कर लिया। मुल्तान में 50 यूटिलिटी स्टोर्स पर मुलाजमीन की तादाद 2,500 है। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने मुलाजमीन को रजाकाराना अलहदा होने पर पैकेज देने की हिदायत भी की है। इस हवाले से मजीद तफसीलात जानते हैं सुहेरा तारिक से। जी सुहेरा, बताइएगा। जी बिल्कुल, मुल्क भर की तरह मुल्तान के यूटिलिटी स्टोर्स भी बंद करने का फैसला जो है वो कर लिया गया है। इस हवाले से मुल्तान जोन के यूटिलिटी स्टोर्स जो हैं उनको भी हिदायत जारी की गई है कि वो इस हवाले से बंदिश के हवाले से जो भी प्रोसेस है उसका आगाज कर दें। मुल्तान जोन में टोटल 50 यूटिलिटी स्टोर्स जो है वो इस वक्त मौजूद हैं, जबकि रीजन की बात अगर हम करें तो रीजन में इस वक्त 250 के करीब यूटिलिटी स्टोर्स हैं और इसमें मुल्तान जोन में 2,500 के करीब यानी 2,500 जो स्टाफ है, मुलाजमीन है, वो इस वक्त ड्यूटी कर रहा है, जो कि यूटिलिटी स्टोर्स बंद होने से बेरोजगार हो जाएगा। इस हवाले से वजीर आजम ने यूटिलिटी स्टोर्स बंद करने के लिए 10 जुलाई की तारीख मुकर्रर की है, लेकिन मुल्तान जोन से जब हमारी बात हुई है जोनल मैनेजर से तो उनका कहना था कि अभी तारीख का हतमी ऐलान जो है वो नहीं किया गया और ना ही कोई बाकायदा नोटिफिकेशन जारी किया गया है कि किस तारीख को स्टोर खाली किए जाएंगे, लेकिन स्टोर की बंदिश के हवाले से मुलाजमीन को आगाह कर दिया गया है और इसके साथ साथ मुलाजमीन को हिदायत जारी की गई है कि वो रजाकाराना। सुहेरा तारिक हमें अपडेट कर रही थी, बहुत शुक्रिया आपका। महकमा हायर एजुकेशन पंजाब का ई ट्रांसफर राउंड खोलने का फैसला। दरखास्तें 4 ta 7 जुलाई HEZ ऐप और पोर्टल पर जमा होंगी। तरक्की पाने वाले कॉलेज उसातिज़ा के लिए 3 जुलाई से ई पोस्टिंग का आगाज होगा। महकमा हायर एजुकेशन पंजाब का ई ट्रांसफर राउंड खोलने का फैसला। दरखास्तें 4 ta 7 जुलाई HEZ ऐप और पोर्टल पर जमा होंगी। तरक्की पाने वाले कॉलेज उसातिज़ा के लिए 3 जुलाई से ई पोस्टिंग का आगाज। जनूबी पंजाब के कॉलेजेस का स्टाफ भी इस राउंड में शामिल।
میرٹ لسٹ 8 جولائی کو جاری کی جائے گی. شکایات کا ازالہ 9 سے 11 جولائی تک کیا جائے گا. پوسٹنگ آرڈرز 14 جولائی، جوائننگ 18 جولائی تک لازم ہوگی. وقت پر جوائننگ نہ کرنے پر پروموشن منسوخ ہو سکتی ہے. محکمہ ہائر ایجوکیشن پنجاب کا ای ٹرانسفر راؤنڈ کھولنے کا فیصلہ. درخواستیں 4 تا 7 جولائی HEZ ایپ اور پورٹل پر جمع ہوں گی. ترقی پانے والے کالج اساتذہ کے لیے 3 جولائی سے ای پوسٹنگ کا آغاز کر دیا گیا ہے. محکمہ ہائر ایجوکیشن پنجاب کی ٹرانسفر راؤنڈ کھولنے کا فیصلہ. درخواستیں 4 تا 7 جولائی HEZ ایپ اور پورٹل پر جمع ہوں گی. ترقی پانے والے کالج اساتذہ کے لیے 3 جولائی سے ای پوسٹنگ کا آغاز کر دیا جائے گا. آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں. محکمہ ہائر ایجوکیشن پنجاب کا ای ٹرانسفر راؤنڈ کھولنے کا فیصلہ. درخواستیں 4 تا 7 جولائی HEZ ایپ اور پورٹل پر جمع ہوں گی. ترقی پانے والے کالج اساتذہ کے لیے 3 جولائی سے ای پوسٹنگ کا آغاز کر دیا جائے گا. مزید جانتے ہیں شکیل سلطان سے. جی شکیل. شکیل سلطان سے رابطہ بحال کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. محکمہ ہائر ایجوکیشن پنجاب کا ای ٹرانسفر راؤنڈ کھولنے کا فیصلہ. درخواستیں 4 تا 7 جولائی HEZ ایپ اور پورٹل پر جمع ہوں گی. ملتان میں محرم الحرام میں شہدائے کربلا کی یاد میں لنگر و نیاز کی تقسیم کا سلسلہ جاری ہے. لنگر کی تقسیم شام سے شروع ہو کر رات گئے تک جاری رہتی ہے. دور دراز علاقوں سے آئے عقیدت مند لنگر کھانے میں مصروف ہیں. اس حوالے سے مزید تفصیلات جانتے ہیں سید زہیب بخاری سے. جی زہیب. بالکل محرم الحرام میں جو ہے وہ شہدائے کربلا سے اظہار عقیدت کے لیے جو ہے وہ لنگر و نیاز کی تقسیم کا سلسلہ جو ہے وہ جاری رہتا ہے. یہاں پر بھی جو ہے وہ لنگر و نیاز کی تقسیم کا سلسلہ جو ہے وہ گزشتہ کئی سالوں سے جاری ہے. میرا کیمرہ مین ایڈی نواز اگر آپ کو دکھا سکے تو شہری جو ہیں وہ یہاں پر عقیدت کے طور پر یہاں پر آتے ہیں اور لنگر کھا کے بھی جاتے ہیں، ساتھ لے کے بھی جاتے ہیں. منتظمین ہمارے ساتھ موجود ہیں. کب سے یہ سلسلہ چلا آ رہا ہے اور یہ کب تک یہ لنگر جاری رہتا ہے؟ یہ صبح ہم تقریباً 12 بجے سے شروع کرتے ہیں اور مسلسل شام تک چلتا رہتا ہے. یہ ہمارے والدین نے شروع کیا تھا اور آج ہم کر رہے ہیں. کل کو ہمارے اولاد کرے گی. تقریباً عرصہ دراز تقریباً 10 سال سے چلتا آ رہا ہے. یہی سلسلہ ہے کہ مسلسل دن بہ دن ہم بڑھاتے ہیں. یعنی کہ 1-2 دیگوں سے شروع کیا تھا اور آج الحمدللہ وسیع لنگر کا ہمارا نظام ہوتا ہے. 6 محرم سے لے کے 10 محرم تک ہم مسلسل کوئی نہ کوئی نیاز کا سلسلہ چلتا رہتا ہے. یعنی کہ 10 محرم کی رات تک ہم مسلسل لنگر نیاز شہداء کرام کی یاد میں ان کی عقیدت و احترام کے لیے مسلسل چلاتے ہیں کہ ہم ان کے دعا آگے کرتے ہیں. ٹھیک ہے جی. یہاں پر جو لنگر و نیاز کا سلسلہ ہے وہ جاری ہے. عقیدت مند یہاں پر آتے ہیں اور عقیدت کے طور پر یہاں پر لنگر جو ہے وہ کھاتے ہیں، خود بھی کھاتے ہیں، اپنے گھر والوں کے بھی لے کے جاتے ہیں. زہیب بخاری ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے. بہت شکریہ. اود شریف میں 6 محرم الحرام کے ماتمی جلوس اپنے مقررہ راستوں پر گامزن ہیں. جلوس میں شریک عزاداروں کی سینہ کوبی اور نوحہ خوانی. مزید جانتے ہیں سجاد حسین سے. جی سجاد. بالکل 6 محرم الحرام کا قدیمی ملنی کا جلوس بستی حسنین آباد سے برآمد ہو کر اپنے مقررہ راستوں پر روانہ ہوا ہے. یہ جلوس مخدوم سید اللہ بچائے کی رہائش گاہ سے برآمد ہوتا ہے، جو اپنے مقررہ راستوں سے ہوتا ہوا جامنہ چوک پر پہنچ کر جو ہے ملنی کی رسم ادا کی جاتی ہے. جبکہ دوسرا جلوس جو ہے مڈ مخدوم سے برآمد ہو کر وہ بھی انہی راستوں پر گامزن ہے اور اپنی منزل کی طرف روانہ ہوا ہیں. جلوس میں شریک عزادار نوحہ خوانی اور ماتمداری کرتے ہوئے اپنی منزل کی طرف بڑھ رہے ہیں. جلوس اس وقت جو ہے خیرپور ڈھا روڈ پر پہنچ چکا ہے، جہاں پر عزاداران امام حسین علیہ السلام ماتمداری اور نوحہ خوانی کرتے ہوئے اپنی منزل کی طرف گامزن ہیں. جبکہ جلوس کے راستوں پر سبیلوں اور لنگر و نیاز کا بھی بہت زیادہ اہتمام کیا گیا ہے. جگہ جگہ پر سبیلیں، مشروبات اور دودھ کی سبیلیں لگائی گئی ہیں، جن میں سے عزادار امام حسین علیہ السلام ٹھنڈے مشروبات پی رہے ہیں. جبکہ اگر جلوس کے جو ہے دیگر انتظامات کے حوالے سے بات کریں تو سیکورٹی کے بھی فول پر روف انتظامات کیے جا رہے ہیں. ہر آنے والے جانے والے کو راستوں میں چیک کر کے اس کے بعد ہی جلوس میں شرکت کی جو ہے اجازت دی جا رہی ہے. جبکہ یہ جلوس دونوں جلوس جو ہے اس وقت جو ہے خیرپور ڈھا روڈ پر پہنچتے ہوئے جو ہے بستی جامع چوک پر پہنچے گئے، جہاں پر ملنی کی رسم ادا کی جائے گی. ملنی کی رسم کے بعد جو ہے جلوس اختتام پذیر انہی واپسی راستوں پر ہوتا ہوا اپنے مقررہ منزل پر پہنچ کر اختتام پذیر ہوگا. جلوس کے بعد جو ہے نماز مغربین ادا کی جائے گی. اس کے بعد مجلس اذان منعقد کی جائے گی. اس کے بعد ہی جلوس جو ہے اختتام. ڈی پی او وہاڑی محمد افضل نے برے والا کا دورہ کیا. احاطہ شاہ نواز سے برآمد ہونے والے جلوس کے وزٹ کا پیدل وزٹ کیا. ڈپٹی کمشنر عمرانہ توقیر بھی موجود. ڈی پی او وہاڑی نے جلوس کی سیکیورٹی اور دیگر انتظامات چیک کیے. اسسٹنٹ کمشنر نے ڈی پی او اور ڈی سی کو بریفنگ دی. جلوس روایتی راستوں سے ہوتا ہوا امام بارگاہ حسینیہ پر اختتام پذیر ہوگا.
डीपीओ विहाड़ी मोहम्मद अफजल ने बूरेवाला का दौरा किया। अहाता शाहनवाज से बरामद होने वाले जुलूस के रूट का पैदल विजिट किया। डिप्टी कमिश्नर इमरान ताकीर भी मौजूद। डीपीओ विहाड़ी ने जुलूस की सिक्योरिटी और दीगर इंतजाम चेक किए। लोधरा में ट्रैफिक कवानीन पर मुकम्मल अमलदारी के लिए डिस्ट्रिक्ट ट्रैफिक ऑफिसर मोहम्मद अहमद खान का एजुकेशन कॉम्प्लेक्स का दौरा और चीफ एजुकेशन ऑफिसर नईम कैसर से मुलाकात की। मुलाकात में पोस्ट ग्रेजुएट के तलबा को ड्राइविंग ट्रेनिंग देने का फैसला किया। डीटीओ अहमद खान का कहना था कि ड्राइविंग इंस्ट्रक्टर्स पर मुश्तमिल खुसूसी टीम मुख्तलिफ डिवेंट स्कूलों का दौरा करेगी। विहाड़ी में डिप्टी कमिश्नर इमरान ताकीर की ज़ेर सदारत इजलास हुआ। गजाला कंवल, नासिर नोमान शाह, रिजवान खान, मियां नईम और आसिम और दीगर ने शिरकत की। मजालिस और जुलूसों के रूट्स पर किए गए इंतजामात और सिक्योरिटी पर ब्रीफिंग। डिप्टी कमिश्नर का महकमों के दरमियान राबते मुअस्सर बनाने का हुक्म। डिप्टी कमिश्नर ने फुल प्रूफ सिक्योरिटी यकीनी बनाने पर जोर दिया। कहा, अमन व अमान बरकरार रखने के लिए इदारे भी अलर्ट रहें। मॉनिटरिंग के लिए 300 से जायद कैमरे नस्ब कर दिए गए हैं। क्लिनिक ऑन व्हील जुलूसों के साथ होंगे। पंजाब फूड अथॉरिटी स्पीलों की चेकिंग करेगी। मुहर्रमुल हराम में पैगाम अमन का मिशन। इत्तेहाद बैनुल मुस्लिमीन का काफिला सरगोधा पहुंच गया। सरकारी अफसरान, मुख्तलिफ मकातिब फिक्र के उलमा से मुलाकात। हाफिज ताहिर अशरफी का कहना था कि रियासती इदारे और अवाम मुकम्मल तौर पर मुत्तहिद हैं। किसी को अमन खराब करने की इजाजत नहीं दी जाएगी। सरगोधा में इत्तेहाद बैनुल मुस्लिमीन के ज़ेरे तमाम अहम इजलास। कमिश्नर मोहम्मद जहांजेब, डीसी मोहम्मद वसीम, आरपीओ, डीपीओ और उलमाए कराम समेत दीगर इंतजामी अफसरान की शिरकत। हाफिज ताहिर महमूद अशरफी की बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत। उनका कहना था कि तमाम मकातिब फिक्र के उलमा मुहर्रमुल हराम के दौरान मुकम्मल हम आहंगी के साथ काम कर रहे हैं। पाकिस्तान के उलमा, रियासती इदारे और अवाम मुकम्मल तौर पर मुत्तहिद हैं। किसी को अमन खराब करने की इजाजत नहीं दी जाएगी।